अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैरियत? जी भाई, अल्लाह का एहसान। आपका इसमें ग्रामी? जी, मेरा नाम मोहम्मद इब्राहिम। खुशामदीद इब्राहिम साहब, क्या सवाल है जी, भाई? मेरा सवाल, जुम्मे की नमाज छूट गई तो अपने को कौन सी नमाज पढ़ना है? छूट गए, बिल्कुल छूट गए, कुछ भी नहीं मिल सका। जी नहीं, जैसे कि मैं मस्जिद को जा रहा, मैं लेट हो गया, नमाज खत्म हो गई, तो मेरे को कौन सी नमाज पढ़ना है जाकर? अच्छी बात है, फिर तो आप दोहरी पढ़ेंगे। और तो इसके अलावा अगर आपके साथ कोई और अफराद हैं जो जिनकी जमात छूटी है तो फिर आप जुमा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन वैसे ये फिर आपका तन्हा ही है तो फिर आपको जोर पढ़नी पड़ेगी। लेकिन आप जो आपका इंतजार कर लिए, थोड़ी देर बाद इंशाअल्लाह आपकी बारी आ जाएगी। और कोई और सवाल पूछे, है कोई आपके पास? और एक सवाल मेरा, और जुम्मे की जो नमाज पढ़े अपन, जैसे कि जुम्मे की रकात में जुम्मे की फर्ज होती है या कौन सी होती नमाज? जुमे की फ़र्ज होती है ना, जो कुरान पाक में उसके हुक्म आगे तो फिर फ़र्ज नहीं तो और क्या होगी? जी जी, नहीं वही पूछ रहा था मैं। अल्लाह ताला ने तो बड़े एहतमाम के साथ इसकी अलग से सूरत नाज़िल फरमाई और सूरत में हुक्म दिया कि जब तुम्हें जुमे की नमाज के लिए पुकारा जाए तो सब कारोबार ये वो छोड़ के आ जाओ। तो इससे बड़ा फिर फ़र्ज और चीज़ा क्या हो सकता है भाई इब्राहिम भाई। लेकिन उम्मीद है शेख साहब इसके बारे में कुछ मज़ीद मालूमात भी पेश फरमा सकेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है, जज़ाकल्लाह। बारकल्लाह फ़ीक। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं फरमान साहब? करम अल्लाह का। जी, कौन सा बोल रहे हैं? मैं जवाद बात कर रहा हूँ। जवाद साहब, खुशामदीद। जी, मेरा पहला सवाल ये था कि अगर मेरे पास मसलन कोई चीज़ है, जब मैंने खरीदी उसका डिमांड था, पर मेरे खरीदने के बाद उसका मसलन एक मैच की टिकट मैंने खरीदी 100 रियाल में। मेरे खरीदने के बाद 2-3 दिन के बाद टिकट्स पूरी बिक गई हैं, पर मेरे पास टिकट है। अगर मैं उस टिकट को मुनाफे में बेचना चाहता हूँ तो बेच सकता हूँ या नहीं? आमतौर पे टिकट जारी करने वालों की तरफ से इसकी ममानियत होती है, और जब ममानियत होती है तो फिर ज़ाहिर है कि गैर कानूनी काम है। मसलन यहाँ पर अभी वर्ल्ड कप हुआ था, तो वर्ल्ड कप के मौके पर ये इस तरह के बातें आई थी, तो उन्होंने फीफा वालों ने पहले ही अनाउंस कर दिया। मैंने बस एग्जांपल दिया है। हाँ जी, मिसाल है। तो अब अगर कोई ऐसी मिसाल आपके ذہن में हो कि जिसमें इदारे की तरफ से, जिसकी तरफ से वो चीज़ है, वो मिसाल के आप जो अगर इस तरह लेना चाहें, मुझे नहीं पता, हो सकता है कि आपके ذہن में ये बात हो कि आपने एक रेडियो सेट ख़रीदा और उसके बाद इस्तेमाल किया, लेकिन फिर आप उसको बेचना चाहते हैं तो और उसकी कीमत जो है ना वो ज़्यादा हो सकती है। हो सकता है कि वो बहुत कदीम हो, इतना कदीम हो कि वो नवादरात में शुमार हो जाए, तो उसकी कीमत बढ़ जाए, तो क्या उसे बेच सकते हैं या नहीं बेच सकते? इस तरह का सवाल हो सकता है। मेरे पास एक और एग्जांपल है। मतलब जब कोविड का वक्त था, कोविड के वक्त स्टार्ट होने के वक्त में फेस मास्क की कीमत बिल्कुल कुछ नहीं थी। किसकी? 5 रियाल ऐसे कुछ थी। फेस मास्क, मतलब एग्जांपल के तौर पर फेस मास्क बस 5 रियाल का था, पर जैसे कोविड आया उसकी सप्लाई कम हो गई, पर डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई। तो अगर मैं वो 5 रियाल का मास्क 50 रियाल में बेचना चाहता हूँ तो बेच सकता हूँ या नहीं? अच्छी बात है जी। और दूसरा सवाल ये है मेरा कि जब हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं नमाज में, कि चारों रकात में पढ़ना है, मतलब अगर हम ज्वाइन कर रहे हैं रुकू में, तो उस वक्त में हम सूरह फातिहा नहीं पढ़ सकते? अरे रुकू में तो सूरह फातिहा नहीं पढ़ी जाएगी, रुकू से पहले ही पढ़ी जाएगी। जी, तो लेकिन मैंने सुना है कि चारों रकात में सूरह फातिहा पढ़ना है। अगर आप 4 रकात पढ़ रहे हैं तो चारों रकातों में लाजमी है, उसके बगैर नमाज होगी नहीं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो बस अगर इसमें थोड़ी वजाहत हो सकती थी तो। जी इंशाअल्लाह ताला। जी शुक्रिया। बारकल्लाह फीकुम जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम जवाद साहब, अल्लाह आपको ज़ाय खैर अता फरमाए। अगली कॉल लेते हैं हम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या चाल है सर? भाई खैरियत है? करम अल्लाह ताला का। नाम नहीं बताना चाहूँगा सर, 2 सवाल हैं। क्या पहला सवाल क्या है? पहला सवाल ये कि चूंकि एक मौजू है तो साथी पे बहस लड़ाई भी हो गई थी, तो लेकिन आजकल
लेकिन जब बुराई का मौका आता है तो फिर तो हम नहीं शर्माते हैं, लेकिन शेख साहब से गुजारिश करते हैं कि तफसील से जवाब दें। वो ये कि कुछ अफराद हैं तो उनको जब कहा जाता है कि हम जिस परस्ती बहुत ही गलत चीज़ है, तो वो बताते हैं कि अगर मतलब काफ़ी शादीशुदा जोड़े हैं उनके यहाँ बच्चे की वलादत नहीं होती, मतलब इस तरह के यानी कहा जाता है कि बच्चों के लिए शादी की जाती है ताकि बच्चे हो जाए, लेकिन हम देखते हैं कि बहुत सारे अफराद हैं जिनके बच्चे नहीं होते हैं, तो वो ये जवाब पेश करते हैं कि हम जिस परिस्थिति में क्या बुराई है, क्योंकि मतलब वहाँ पे भी तो बच्चे नहीं पैदा हो रहे मतलब। उनको कौम लूत का वाक़या नहीं सुनाया आपने? जी, तो वो यही चीज करते हैं कि मतलब मतलब हर जगह ना यानी हुकूक वगैरह और बच्चों के जवाब ये अलतूर इसमें मतलब वो पेश करते हैं। नहीं, बच्चों का जवाब तो वो तो खैर एक फजूल सी बात है, लेकिन जिस चीज़ की ममानियत या उसकी हुर्मत के बारे में आप बात करना चाहते हैं उसके लिए सबसे बड़ी दलील तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के कौम का वाक़या है ना। अल्लाह ताला ने वो आगे से वो ये भी पेश करते हैं कि नहीं वो कभी कभार मतलब या मतलब अगर ना भी हो यानी कि मतलब ना कि फिर बाद में तौबा कर लेंगे, वो ये जवाब पेश करते हैं। हाँ, वो एक फिर अल्लाह ताला। और दूसरा सवाल ये कि माल जमा करने के बारे में इस्लाम में मतलब क्या हुक्म, इस तरह का अगर कोई पहले ही से 2 सालों का सोचता रहे मतलब कि 2 साल तक जमा करता जाऊँ उसके बाद मतलब खर्च करना आयाशी, तो कुछ 1 रियाल भी खर्च ना करे, क्या ये मुनासिब है? मतलब 1 रियाल भी कुछ भी खर्च ना करे ना। अगर वो बचा सकता है और उसके लिए जो जिम्मेदारियां हैं, जो मतलब घर के अफराद हैं उनके लिए अगर वो चीज़ें लेके आने में उसमें कोई मसला नहीं है, वो कि अलग से रकम बचा सकते तो बचाने में कोई ममानियत नहीं है, लेकिन जो जिम्मेदारियां हैं उन्हें पूरी ना करे और कंजूसी से बस उसको छुपा के रखता जाए कि जी ये भी है कि मतलब कि अगर कुछ मतलब भूख लगी भी हो तो बंदा खर्च ना करे, मतलब बहुत ज्यादा यानी कंजूसी से काम लेना, तो इसके बारे में क्या मजम्मत की गई है? यानी माल जमा करना क्या कहता है? माल जमा करना फी नफ्से ही कोई हराम नहीं है, एक अच्छा काम है, जमा कर सकते हैं, लेकिन हुकूक की अदायगी के साथ और ज़कात की अदायगी के साथ। जिन लोगों के बच्चों के हुकूक है, अहलिया के हक़ है, ख़ुद अपनी जिस्म का हक़ है, वो अदा करते हुए मसलन पैसा हो लेकिन आदमी कपड़े भी उसके फटे पुराने हो और वो सही तरह से कपड़े भी ना पहन रहा हो, तो ये जो फिर जाति करेगा तो वो तो इस्लाम उसकी हाँ यानी मतलब कपड़े पुरानी कहना, क्योंकि वो मोबाइल जमा मतलब मोबाइल खरीदने के लिए पैसे जमा करना है, कपड़े भी अगर पुराने और मतलब कुछ भी खर्च ना कर, सिर्फ मोबाइल खरीदने के मतलब गेड़ी मतलब हर साल या हर महीने में मतलब महीने यानी 4 महीनों बाद जो महंगे इस तरह फोन हो गया, तो क्या ये ठीक रहेगा? अल्लाह ताला, अगर मैं तो अपनी पुरानी दोनों शर्तों के बाद अगर है तो ठीक है, अगर शर्तें पूरी नहीं होती तो फिर वो गलत है, लेकिन आप शेख साहब के जवाब का इंतजार कर लीजिए भाई। वही बहुत शुक्रिया आपका। और अगली कॉल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर जी गुलजार भट्ट बात कर रहा हूँ। वेलकम जी गुलजार साहब। सर जी दुआ कनूत जो पढ़ते हैं वितर में, कोई दूसरी कोई आसान सी दुआ कोई बता दें अगर आप, तो बेहतर होगा। दुआ कनूत जी बिल्कुल आती है मेरे को, लेकिन कोई थोड़ी अगर दूसरी भी कोई हो तो मैं आती है पूरी इंशाल्लाह। ये भी आती है, ये भी है, और इससे ज़्यादा जो अहादीस आई है ना वितर के दुआ के हवाले से, वो तो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन को जो दुआ सिखाई थी ना, और उसका जिक्र ज़्यादा है, और अगर आप उसका एहतमाम कर लें तो वो ज़्यादा अच्छी बात है। बता दें अगर तो आपको, तो मैं इधर फिर एक बार सुन ले तो फिर मालूम पड़ जाएगा। सही जी हाँ, हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से उन्हीं का ये रिवायत मौजूद है, सही हदीस में मौजूद है, और इसमें चूँकि अगर मैं पूरा जवाब मैं खुद ही दूंगा तो थोड़ा सा मुझे ना मुश्किल नहीं है, मैं सुनेगा थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा, तो शेख साहब इसको जवाब दे देंगे। और दूसरा एक और सवाल भी है मेरा। हाँ, इसमें थोड़ी सी एक छोटी सी बात यह है कि इसके साथ आप जो दुआ भी और मांगना चाहें वो मांग सकते हैं, इसमें ज़रूरी नहीं कि बस ये इतनी दुआ मांगी और बाय बाय, नहीं ये पढ़े। सर जी हमको सिखाया यही जाता है, ये वितर पढ़ो उसके बाद ये दुआ पढ़ो। हाँ नहीं, उस दुआ के साथ और जो दुआ मांगना चाहें वो मांग सकते हैं, और उसमें कोई ममानियत नहीं है भाई। जी सर। जी भाई, दूसरा सवाल क्या था?
दूसरा सवाल है, जैसे मेरे फैमिली है कुछ यूरोप में, काफी लोग हैं हमारे इलाके के जी, तो सर जी वो उधर से पैसे यानी बैंकों से फ्रॉड करके ले आते हैं, पक्के आ जाते हैं, बोलते हैं जी हमने कौन सा मुसलमानों खाया, काफरों के पैसे हैं। तो काफिर भी जो इंसान है अल्लाह की मखलूक है ना। अच्छा, यानी उनके जो फ्रॉड करके आते हैं वो क्या उसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश है हलाल होने की? कतई नहीं है। मेरे साथ में तो नहीं है, तो इस्लाम में अगर होए कि देखो नहीं मुमकिन ही नहीं है ना कि इस्लाम की वही ना, वो तो जी वो इंसान है, वो भी इंसान है, अल्लाह की मखलूक है। जी हाँ, ये मैं पूछना चाहता हूँ, ये कोई खास वैसे इसी वजह तो नहीं है पैसे चोरी करके लाने की, लेकिन इधर से भी लोग कितने करके ले गए चोरी है सब जगह। चोरी किसी अपने घर से की जाए, किसी दूसरे के घर से की जाए, किसी गैर मुस्लिम के घर से की जाए, हर हाल में वो चोरी है जी। ये मैं पूछना चाहता हूँ जी बिल्कुल, इंशाल्लाह इसमें मौलाना हमारे दलाइल भी दे देंगे और इसके हुर्मत के मजीद जो मौज़ूआत निकात वो बयान कर देंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया सर, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह आपको खुदा खैर अता फरमाए गुलजार भाई, फी अल्लाह। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मुराद खान बात करता हूँ। जी मुराद भाई, खुश आमदीद। हमारा सवाल है, वो नमाज के पीछे सूरत बेहतिया पढ़ सकते हैं नहीं पढ़ सकते? क्या वो इमाम के पीछे सूरत बेहतिया पढ़ सकते हैं? सूरह फातिहा? आयो। अच्छा। और दूसरा वो इमाम छुप के नमाज करते हैं, फिर पूरा नमाज कुल हो भी पढ़ सकते हैं और नहीं पढ़ सकते? जरा दोबारा जुमला अता कीजिएगा, मैं समझ नहीं पा रहा। इमाम क्या करता है? मुराद खान। नहीं, इमाम साहब क्या करते हैं जो आप पूछ रहे हैं? इमाम जो छुप के नमाज करते हैं, वो जोहर का नमाज, वो सूरत बेहतिया पढ़ते हैं, वो पूरा कुल हो भी पढ़ सकते हैं। अच्छा, यानी इमाम जो सिरी नमाज है जिसमें अलानिया खुली या बुलंद आवाज़ से सूरह फातिहा या दूसरी सूरतें नहीं पढ़ी जाती, ज़ोहर की नमाज है और असर की नमाज, उनमें अगर यानी इमाम साहब के साथ नमाज़ पढ़ते हुए सूरह फातिहा और उसके बाद सूरह कुल हुवल्लाहु अहद या कोई और सूरत पढ़ सकते हैं, यानी ये आपका सवाल है भाई? ये बात है तो इंशाअल्लाह ताला इसका जवाब आएगा और पढ़ सकते हैं ज़रूर। बारकल्लाह फीकुम। फी अमानिल्लाह जी, अल्लाह आपको ज़ाय खैर अता फरमाए। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कैसे हैं भाई? करम अल्लाह का जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जी मौलाना साहब को मेरा सलाम है। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख साहब, ये है नदीम साहब की आवाज़ लग रही है। जी नदीम खान बोल रहा हूँ भाई। जी नदीम भाई। जी मेरे दो सवाल हैं सलमान भाई। जी एक सवाल तो मेरा ये है कि जैसे घर के अंदर नमाज पढ़ते, रूम के अंदर है, शेयरिंग में रहते हैं, नफिल नमाज तो पढ़ते हैं, चलो नफिल नमाज तो मुश्किल है, नमाज पढ़ लेते हैं, थोड़ी हल्की हल्की करके पढ़ लेते हैं नमाज, नफिल नमाजें हैं कोई ताजुद है। लेकिन जो फर्ज नमाज होती है, फर्ज नमाज के लिए जब जाते हैं, जैसे फर्ज की सुन्नतें होती हैं, फजर की किसी नमाज की सुन्नतें घर पढ़नी हो रूम पे, उसका सवाब है, सुन्नत पढ़े घर से वजू करके जाए, तो उसके लिए क्या करें? अगर हम जैसे कि रूम का लाइट जला दें और एक साथ ही सो रहे, तो फर्ज एक तो नफिल हो गया, नफिल तो अलग हो गया, लेकिन फर्ज नमाज के लिए तो उसमें उनको तकलीफ होगी या मेरे को गुनाह होगा इसके अंदर? नहीं, क्या है? आप मसलन मिसाल के तौर पे सुबह फजर के वक्त वो सो रहे हैं और वो उठने के लिए तैयार नहीं है और आप फजर की सुन्नतें घर पे पढ़ना चाहते हैं, तो ज़ाहिर क्या बुलंद आवाज़ से तो नहीं पढ़ेंगे, सीधी पढ़ी जाती है। नहीं, लाइट की बात कर रहा हूँ मैं तो। अच्छा, लाइट ऑन करने के लिए आप वैसे अंधेरे में पढ़ सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें तो, लेकिन अगर लाइट ऑन करके उन्हें परेशानी होती है और वो नमाज के लिए उस वक्त, वो मुसलमान है या गैर मुस्लिम है? मुस्लिम। ला इलाहा इल्लल्लाह। अगर मुसलमान होते हुए भी उसमें अगर जी मैं ये कहूँ कि अगर मतलब वो मेरे को गुनाह, लाइट जला दी, गुनाह मिलेगा या क्या है इसके अंदर? वो तकलीफ हो उनको, उन्हें कायल करते हैं या कर सकते हैं कि वो उठें और वो भी नमाज अदा करने के लिए जाएं, या वो तैयार? दुआ करता रहता हूँ इंशाल्लाह, बोलते रहता हूँ, लेकिन थोड़ा भी ऐसे ही
اللہ معاف کرے اللہ تعالیٰ. تو لیکن میرے کو تکلیف ہو جاتی ہے جیسے اندھیرے میں اٹھی ہے ابھی, کیا موبائل سے کتنا دیکھے گا, کبھی چوٹ لگ جاتی ہے, کبھی کچھ لگ جاتا ہے, اٹھتا نیچے چلتے ہیں, کبھی کافی بار چوٹ بھی لگ گئی میرے. یعنی وہ ان کا اصرار یہ ہوگا کہ بھئی آپ لائٹ آن نہ کریں, اگر آپ کو نماز کے لیے جانا ہے تو چپکے سے چلے جائیں. ادھر سامنے کوئی ٹیبل رکھی ہے, کوئی کرسی رکھی, کوئی چیز رکھی ہے, آپ اس سے ٹکرا گئے, اس کی ٹھوکر لگی, پاؤں پہ چوٹ آ گئی, اس طرح کی تکلیف آپ کو ہوتی ہے, لیکن انہیں اس کا احساس نہیں ہے. جی تو اس لیے میں سوچ رہا ہوں کہ فرض نماز کے تو اٹھنا چاہیے نا سب کو, لائٹ جلانے, اس میں مطلب کہنے کا یہ ہے. جی بھائی, آپ اگر ممکن ہو تو انہیں ضرور آپ کو نماز کے لیے کہنا چاہیے. اگر وہ نہیں آتے ہیں تو کم از کم اپنی ذمہ داری آپ پوری کر لیں گے تو امید ہے کہ کچھ نہ کچھ یعنی بچت ہو جائے گی. لیکن اگر آپ بھی اس پہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ جی چونکہ وہ منع کرتے ہیں اس لیے ہم نہیں اٹھاتے, تو پھر تھوڑی سی مشکل لگ رہی ہے بات. جی نہیں ان کو میں دعا بھی کرتا ہوں, ان سے کہتا بھی ہوں میں, جی دعا بھی کرتا ہوں, اللہ کا شکر نام لے کے دعا کرتا ہوں ان کے لیے, اللہ ان کو ہدایت دے دے. لیکن وہ مطلب میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کیونکہ وہ ٹائم تو 5 بج جاتا ہے, لائٹ کا تو ٹائم ہے نا جلانے کا, وہ 9 بجے 9 8 9 10 11 بجے سے ہوتے ہیں, پھر مطلب میرا یہ ہے. اچھی بات ہے. جی تو آپ کو سوال کی نوعیت یہ کہ صرف آپ لائٹ کے حوالے سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا آپ لائٹ آن کر سکتے ہیں؟ لائٹ میں ان کو تکلیف ہو اس سے مجھے اللہ کو وہ تو نہیں ہوگا اس کے لیے. نہیں اس بات سے تو اللہ تعالیٰ نے, بلکہ آپ اس انسان نیت یہ بھی کر لینا کہ نہ صرف مجھے باہر جاتے ہوئے مسجد جانے کے لیے مجھے روشنی چاہیے, بلکہ میں اس لیے بھی لائٹ آن کر رہا ہوں تاکہ وہ تھوڑے بیدار ہو جائیں, اٹھ جائیں, وہ نماز کے لیے چلیں. اس نیت کے ساتھ اگر آپ لائٹ آن کریں گے تو وہ چلائیں گے بھی نہیں, تو پھر بھی آپ کو اجر ملے گا انشاءاللہ. جی انشاءاللہ اللہ امید تو یہ ہے. اور آپ شیخ صاحب کے جواب کا انتظار کر لیجیے گا ندیم خان. اور سامعین, اب ہم آج کے دوسرا سوال جی میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی عورت ہے, اس کا شوہر فوت ہو جاتا ہے اور اس کے پاس کوئی بچہ ہے, مطلب ابھی 2 مہینے 3 مہینے کا, جتنا بھی ٹائم کا ہو, اور پھر اس کی شادی کر دی جاتی ہے دوسرے کے, جی, اور وہ بچہ ان کے ساتھ چلا جاتا ہے ان کے دوسرے شوہر کے پاس, وہ لے لیتے ہیں. تو جو بچہ ہے وہ تو اس کے تو والدیت تو وہی رہے گی نا, پہلے والی والد تو وہی رہے گی, ان کی ماں کا نام وہ رہے گا. بالکل ماں کا بھی نام وہی رہے گا اور باپ کا نام بھی وہی رہے گا. لیکن پھر وہ جو بچہ بڑا ہو جائے گا, جب یہ دوسرے والد صاحب ہیں ان کی, مطلب جو والدہ نے شادی کیا ہے ان سے, تو ان کی اس میں وراثت میں ان کا حق رہے گا یا نہیں رہے گا ان کا؟ نہیں, ان کی وراثت میں یہ کیسے چلیں گے؟ یہ ان کے حقیقی بیٹے نہیں ہیں نا, تو حقیقی بیٹے تو اسی کے ہیں جو دنیا سے چلے گئے, ان کی جو وراثت ہے اس میں تقسیم, اس پہ یہ ان کا حصہ ہوگا. لیکن ادھر سے جیسے سب چیز ختم ہو جائے, لیکن ادھر آ کے پھر ان کی زندگی پوری ادھر آ جائے ساری, وہ بچپن جوانی سب ادھر ماں کے ساتھ, چاہے وہ اس میں بڑھاپے کی عمر تک بھی پہنچ جائیں, لیکن وراثت میں وہی شریک نہیں ہو سکتے, کیونکہ یہ ان کے اصل بیٹے نہیں ہیں. اصل بیٹا ہونا ضروری ہے. صرف جو وراثت کی جو مال ہے نا, وہ اس کی جو تقسیم ہے, حق جو ہے وہ صرف اصل وارثوں کو ہے, متبنہ کو یا لے پالک کو. اس نے انہوں نے چونکہ پرورش کی ہے, جو بچپن سے ہی یہ تو گھر میں رہے ہیں, تو اس لیے ان کو بھی حصہ دیا جائے. نہیں, حصہ نہیں ہے. ہاں ویسے رقم دینا چاہیں, کچھ حصہ دینا چاہیں ایک صدقے کے طور پر, وہ دے سکتے ہیں, اور وہ 1/3 کے اندر ہو سکتا ہے. اپنی زندگی میں دے سکتے ہیں, وہ جانے سے پہلے دے سکتے ہیں, لیکن ان کا حصہ اور یقینی کہ وہ وارث بنیں گے, یہ ممکن نہیں ہے. نہیں, وہ کیا کرتے ہیں جن کی یہاں شادی, وہ اپنے بچے کو دیتے نہیں, لیکن جو اپنے جو بہن کے بچے ہیں ان کو دے دیتے ہیں. یہ بھی تو ہے نا, اس میں اپنے بہن کے بچوں کو دے دیا, لیکن اپنے بیٹے کو نہیں دیا. کس نے نہیں دیا؟ جو جس کے یہاں شادی ہوئی, انہوں نے اپنے بہن کے بچوں کو دے دیا, اپنے جیسے بہن کے بچوں کو دے دیا, لیکن اس بیٹے کو نہیں دیا. یعنی یہ ان کا بیٹا تو اصل تو نہیں ہے نا. جی تو بہن کے بچے مطلب ٹھیک ہے, بہن کے بچوں کو انہوں نے حقدار سمجھا تو اس کو دے دیا. ضروری نہیں سب کو ان کو بھی دے, یہ تو نہیں ضروری نہیں ہے کہ اگر بہن کے بچوں کو دیا تو ان کو بھی دینا لازمی ہے. نہیں, یہ تو ان کو مطلب لے پالک ہے نا, ان کا اصلی بیٹا نہیں ہے. اگر اصلی ہوتا تو پھر ضرور زور دیا جاتا کہ وہ دے, لیکن اس صورت میں زور نہیں دیا جا سکتا. اس کی مرضی ہے, اس کو دیتا ہے, اس کو دیتا ہے, جس کو دے, کسی کو دے, کسی کو نہ دے. یہ تو کیونکہ یہ اختیاری معاملات ہیں نا, اس میں تو فرض نہیں ہو سکتا.
हाँ, अगर वो इतना मोहताज है और उसको पता है कि वो भूखा मर रहा है, फिर भी उसको नहीं देता है, तो फिर उससे नहीं पूछा जा सकता है कि भाई ठीक है, तुम्हारे ऊपर फ़र्ज नहीं है, लेकिन एक भूखे को खाना खिलाना या बेलिबास को लिबास अता करना देना, ये तो एक नेकी का काम है। तुम अपने घर में रहते देखते हुए भी तुम्हारा दिल नहीं पसीजा, तुम उसको दे नहीं रहे, इस तरह की बात कर सकते हैं, लेकिन फ़र्ज उसका नहीं कर सकते। तुम्हें फलां को क्यों दिया, इसको क्यों नहीं दिया, यह नहीं हो सकता भाई। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया आपका भाई, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और आज के प्रोग्राम की अब हम आखिरी कॉल ले रहे हैं, और ये लाइन पे क्यों नहीं आ रही, अच्छा आ गई इंशाअल्लाह। ये आखिरी कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई, क्या नाम है? मेरा नाम मोहम्मद सुभान है। खुशामदीद सुभान साहब। जी, मौलाना साहब की भी सलाम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी, मेरा कहने का मतलब ऐसा है कि मैं अभी दोहा में थोड़ा दिन से हूँ, लेकिन मेरी पहले जो मैं थोड़ा बहुत पैसा कमाया तो मेरी बहन बहुत मजबूर थी, उसको रहने के लिए घर नहीं था, तो मैं थोड़ा थोड़ा करके पैसा करके उसको दिया घर बनाने के लिए। घर बनाया, बहुत मजबूर था, तो मेरे को ये पता नहीं था मेरा पैसा कब लौटाएगा नहीं लौटाएगा, इसलिए मैं पैसा तो बहन के दे चुका हूँ जी। तकरीबन इंडिया का समझिए कि 5 लाख रुपया है, लेकिन मैं अपना घर द्वार नहीं, अपना बीवी बाल बच्चा पे इतना खर्च नहीं किया हूँ, लेकिन मैं बहन को हालात देखे, मेरा बहन के हालात देखे, मैं उनको घर बसाया, उसको रहने के लिए दिया, हर चीज दिया, लेकिन ये तो अभी उसका हालात बहुत मजबूर है। वो पैसा कब मिलेगा नहीं मिलेगा सिर्फ अल्लाह को मालूम है, मेरे भी नहीं मालूम है, क्योंकि ये हालात ऐसा है कि मैं मांग भी नहीं सकता हूँ, और मेरा अभी स्थिति मेरा उतना भी अच्छा नहीं है, मेरे भी लड़की शादी करने का है। बस वही मैं पूछने का था कि पैसा तो मैं बहन को दिया, तो वो पैसा अब कब मिलेगा नहीं मिलेगा मालूम, लेकिन उसका ज़कात वाली जो बात रह गया तो वो मेरे को भरना पड़ेगा या किसको भरना पड़ेगा, मेरे को ये भी मालूम नहीं। अच्छा, इसीलिए आपके पास हूँ। हाँ, नहीं वो तो इंशाल्लाह जवाब दे देते हैं, लेकिन ज़रा ये बताइए कि जब आपने अपनी हमशीरा या अपनी बहन को पैसे दिए थे, उस वक्त उनसे कहा था कि ये आपको मैं बतौर कर्ज दे रहा हूँ, या बस दे दिए थे कि बहन मजबूर है उसको दे दिए, खामोश रहे, कुछ नहीं कहा था, बस दे दिए, देते चले गए और 5 लाख हो गई रकम? क्या आपने उनसे कहा था कि ये आपको वापस भी देने हैं, ये आपको मैं कर्जे के तौर पर दे रहा हूँ, ये जो इस तरह की कोई बात, इसको इशारा किया था या नहीं किया था? नहीं, कोई ऐसा बात नहीं, मैं सिर्फ देखा कि मेरा बहन मजबूर है, किस तरह रहेगा नहीं रहेगा, घर के लिए बहुत दिक्कत है। नहीं ठीक है, वो इसीलिए मैं उसीलिए दे दिया, मैं वो नहीं सोचा कि मैं तुमको कर्ज रहा, मैं ये सोच के दिया तुमको जब पैसा होगा तो मेरे को दे देना, लेकिन हालात तो उतना अच्छा तो नहीं है, हालात तो बहुत बुरा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, कुछ नहीं कर सकता। हाँ, यानी आपने उनसे कहा भी नहीं था उस वक्त, और उनके हालात भी नहीं हैं कि वो आपका कर्जा आपको वापस कर सके? हाँ, अल्लाह को मालूम है, जब इसका हालात बदलेगा तो दे भी सकता है, नहीं भी देता, लेकिन मैं मजबूरी के कारण मैं उसको हेल्प कर दिया। हाँ जी। कि मेरा घर, हाँ, मेरा बहन बेसहारा नहीं हो जाए, ये नहीं सोचे कि मेरा भाई है नहीं कर रहा है। तो अब वो जो रकम है बहन के पास है 5 लाख है, उस पे ज़कात के बारे में पूछना चाह रहे हैं कि क्या उस पे ज़कात आपके ज़िम्मे है या बहन के ज़िम्मे है? ये आपका सवाल है, इंशाअल्लाह ताला जवाब आ जाएगा जी। हाँ, और दूसरा सवाल मैं पूछना चाहता हूँ। क्या भाई? जैसे मेरा रिश्तेदार एक जगह में किया, मेरा रिश्तेदार जो है बेटी को शादी किया तो वो पैसे वाला है, मैं थोड़ा गरीब हूँ, मैं सोचा कि मेरा बेटी मेरे पास आएगा तो बहुत दिक्कत होगा, मैं थोड़ा अपना ज़्यादा कर्ज लेके मैं बेटी को अच्छे घर में शादी किया, वो पैसे वाला है, मुतवा भी अच्छा खासा आला, उसका नौकरी भी अच्छा जाए, लेकिन मेरी हालत अभी देख के ना वो मेरे बेटी को ना अपना घर से बेघर कर दिया है। मेरा दामाद अच्छा है, मेरा दामाद तो नहीं कमाता है, तो उसके पैसा भी है, लेकिन फिर भी वो मेरे को मदद नहीं करता है, अपना पुतों को नहीं देखता है, लेकिन मेरे को देखना पड़ता है, तो मैं क्या करूँ, किसके ऊपर विश्वास करूँ, मेरे को समझ में नहीं आता है। यानी बेटी वहाँ आपके दामाद के पास है या उन्होंने उसको निकाल दिया है? वो मेरे ही पास है, मेरे घर में रहता है। आपके घर में रहती है? दामाद ने क्या कहा है कि वो उसे ले जाना चाहते हैं, नहीं ले जाना चाहते? नहीं, मेरे दामाद बोला, मेरा दामाद नहीं कमाता है ना, तो मैं सोचता हूँ मेरी बेटी को ताना मारता है। आजकल का माहौल ऐसा है गांव में कि देख लिए कोई जहर खा लेता है, कोई फांसी लेता है, कोई आग लगा लेता है। मैं इसीलिए मैं दामाद को भी बोला और बेटी को बोला तो मेरे घर पर मैं जब तक मेरे को ताकत है मैं कमा के खिलाऊंगा, बाद में तो अल्लाह मालूम किसको क्या मिलेगा। तो अभी बेटी मेरे घर पे है, तो मैं यही सोच रहा हूँ क्या करूँ नहीं करूँ, कुछ भी नहीं कर सकता हूँ।
जब आप उन्हें ले आए हैं तो धर के जितनी देर आपके घर पे रहेगी कुछ ना कुछ तो जो रोटी आप खाएंगे उसमें आधी रोटी उनको दें, आधी आप खा लें, इस तरह मिल बांट के जो भी हो सकता है ये तो आप कर सकते हैं। लेकिन दामाद को भी यानी कोशिश करनी चाहिए कि वो जो शौहर होने के नाते से उसकी जो जिम्मेदारी है कि अपनी अहलिया को अपने पास रखे, उसके खाने पीने का एहतमाम करे, उसके इंतजाम करे। ये नहीं कि चूँकि मेरी कमाता नहीं हूँ तो ऐसी तो नेकी किसी काम की नहीं कि आदमी डल होके और बेकार होके और क्या कि जी मेरे पास काम ही नहीं, जॉब ही नहीं, मैं क्या कम मैं कैसे लाऊं, तो ये तो बहाना नहीं है। कितने अरसे इंतजार कर सकते हैं, कोशिश तो करनी चाहिए ना उन्हें, या कोशिश करते हैं और उसके बावजूद नहीं है। नहीं, मेरा दामाद जो है ना मेरा बेटी को ले जाता है, मेरे जो समधीनी जो होगा ना मेरा समधी बहुत बदमाश है, बहुत बुरा गाली देता रहता है बेटी के। इस शर्म की वजह से ना मैं सोचा मेरा भी इज्जत जा रहा है। वो जो मेरा समधी जो है ना वो बहुत बदमाश है, बहुत ज्यादा। अल्लाह उसको हिदायत दे, अल्लाह मालूम। तो आपके दामाद अपने वालिद से अलहदा हो सकते हैं या नहीं हो सकते? वो घर भी देने के लिए तैयार नहीं है, उसको घर भी नहीं देने के लिए तैयार है। क्या करें? नहीं, घर उनसे क्यों ले, अपनी जिम्मेदारी पे अपने अखराजात पे कुछ कोशिश करें ना, चाहे किराए पे ले लेंगे। उनकी जॉब है, जॉब या जॉबलेस है वो? हाँ नहीं, वो तो उतना कमा भी नहीं रहा है ना, बात तो ये है ना, कमा भी तो नहीं रहा। कमाने के लिए कुछ हाथ तो मार रहे हैं या बस वालिद साहब के उसमें जीना चाहते हैं? नहीं, वो पढ़ा लिखा, अच्छा पढ़ा लिखा है, यानी वो बीएड किया है, सब चीज किया, पैसा जमा किया है और उसके बाद शादी हो गया। उसका शादी होने के बाद उसको माँ बाप बोलता है तो अपना बीवी को अपना देखो, तो वो कमा ही नहीं रहा, कहीं दूसरा उसका टेक्निकल नहीं है ना इसके पास ना, इसीलिए मजबूरी के कारण मेरे को देखना पड़ता है। उसके पास कोई टेक्निकल भी नहीं, कमा भी नहीं। जरूरी तो नहीं कि कमाई के लिए टेक्निकल ही कमा सकता है, दूसरा नहीं कमा सकता। कमाने के लिए कोई ना कोई तरीका तो निकालना चाहिए ना भाई। जो बिल्कुल कुछ भी नहीं लिखना पढ़ना जानते वो भी कुछ ना कुछ कमाते हैं, तो इन्हें भी कोशिश तो करनी चाहिए ना। मैं सिर्फ कोशिश पे जोर दे रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि उन्होंने कोशिश की है नहीं की है। अगर कोशिश कर रहे हैं उसके बावजूद तो फिर आप उनके लिए दुआ भी कीजिए कि अल्लाह ताला उनको नेमत, उनके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए, उनको रिज़्क़ अता फरमाए, और उसके बाद इंशाल्लाह अल्लाह ताला कोई ना कोई रास्ता निकालेगा। लेकिन अगर वो हड हराम ही कर रहे हैं, कोई काम नहीं करना चाहते, जी मेरे पास तो टेक्निकल नहीं है इसलिए मैं क्या करूं, और मैं बैठे हुए हैं, इस तरह का कोई मनफी अगर रवैया है तो फिर ज़रा तशवीशनाक बात है, फिर उनके लिए भी परेशानी होगी, दुनिया में भी और आखिरत में भी। मोहम्मद सुभान साहब बहुत शुक्रिया आपका। और अब हम आपके साथ मज़ीद ज़रूरत महसूस नहीं करते कि कोई और सवाल पूछे, तो उम्मीद है कि जवाब थोड़ी देर में बारी आ जाएगी और जवाब आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और सभी ना आप आते हैं आज की दुआ की तरफ, और दुआ के हवाले से यकीनन ये दुआ आपने इससे पहले भी सुनी है, हमने अपने इसी प्रोग्राम में शामिल की थी लेकिन काफ़ी देर पहले। और अब जब हम देख रहे हैं कि फ़लस्तीन में हमारे हज़ारों की तादाद में आज 19,000 से ज़्यादा का फिगर हो गया है, 19,000 अफराद शहीद हुए हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुनिया से चले जाने वालों के लिए बतौर ख़ास, यानी जो उस वक्त मुसीबत आती है, चाहे वो अपने रिश्तेदार हो, और ये तो हमारे भाई हैं, हमारी बहनें हैं, हमारी माएँ हैं, हमारी बेटियां हैं, बेटे हैं, जिन्हें दुश्मन शहीद किए जा रहा है, और उनकी शहादत को पेश नज़र रखते हुए ख़्याल आया कि ये दुआ क्यों ना हम सब मांगे, क्यों हम सिर्फ उसी वक्त इस दुआ को याद करें कि जब हमारा अपना कोई अजीज़ ही फौत हो फिर हम पढ़ेंगे। नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन अल्लाहुम्मा अजिरनी फ़ी मुसीबती हादिही वख़्लुफ़ ली खैरम मिन्हा, ये जो लफ्ज़ है ना अजिरनी, ये 3-4 तरीके से पढ़ा गया है या पढ़ा जा सकता है। इसे अल्लाहुम्मा अजुरनी भी पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा अजिरनी भी पढ़ सकते हैं, और अल्लाहुम्मा आजिरनी भी पढ़ सकते हैं, और जमा के सीगे में भी पढ़ सकते हैं। मसलन हम ये कर सकते हैं कि अल्लाहुम्मा अजुरना फ़ी मुसीबतिना हादिही वख़्लुफ़ लना खैरम मिन्हा, ये जमा के सीगा हो जाएगा। अगर सिंगुलर के सीगे में ही पढ़ना चाहते हैं और जो हदीस के अल्फाज हैं उन्हीं पर रहना चाहते तो भी गुंजाइश है, और वो सब के लिए, सब की तरफ से, या सबको ध्यान में रखते हुए 19,000 शहीदों को ध्यान में रखते हुए कि अल्लाहुम्मा अजरना फ़ी मुसीबतिना हादिही वख़्लुफ़ लना खैरम मिन्हा। ये जो शहीद चले गए, इनके जो दुख है, हमें इसमें जो तकलीफ़ है, हम उस पर अल्लाह के इस
سنت کو یاد کر رہے ہیں کہ اللہ کی سنت ہے کہ جو دنیا میں آیا ہے اسے دنیا سے جانا بھی ہے. انا للہ، ہم اللہ کے لیے ہیں، و انا الیہ راجعون، یہ ہمیشہ کہتے ہیں، ہر دکھ پہ کہتے ہیں، ہر تکلیف پہ کہتے ہیں. اور یہ جو دعا ہے پوری، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنا فی مصیبتنا ہذہ واخلف لنا خیرا منہا، یہ صرف کسی کی موت پہ ہی نہیں بلکہ کسی طرح کے بھی نقصان پر یہ پڑھی جا سکتی ہے، کسی طرح کے دکھ پر، تکلیف پر یہ دعا پڑھی جا سکتی ہے اور پڑھنی چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے کے نتیجے میں بھی اس کے در سے امید ہے کہ وہ اس مصیبت سے، اس پریشانی سے، اس نقصان کو اس کی تلافی کر دے گا اور مصیبت سے نجات عطا فرمائے گا. اور یہ دعا صحیح مسلم میں ہے، صحیح حدیث ہے، اور ہماری ماں ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے اسے روایت کیا ہے. اور جب ان کے شوہر وفات پا گئے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ دعا سکھائی تھی اور کہا تھا کہ آپ یہ دعا پڑھیں. تو وہ سوچنے لگے کہ میرے ابو سلمہ سے زیادہ کون اچھا ہوگا، کون میرے لیے بہتر ہوگا. لیکن اللہ کے رسول نے چونکہ دعا بتائی تھی، میں پھر پڑھنے لگی اور اللہ تعالیٰ نے واقعی مجھے ان سے بہتر شخصیت عطا کی اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر آپ کی شادی ہو گئی. تو اس عظیم واقعے کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم ہر دکھ، ہر تکلیف میں یہ کلمات ہمیں ادا کرنے چاہیے. انا للہ و انا الیہ راجعون. کسی کی موت پہ ہی نہیں، ضروری نہیں ہے، اور یہ بھی نہیں کہ کسی یعنی صرف کوئی مسلمان فوت ہو تب بھی نہیں. آپ کوئی بھی دکھ تکلیف دیکھتے ہیں، اپنی سامنے ہوتے دیکھتے ہیں، خود آپ کے بارے میں ہے، آپ سے متعلق ہے، اپنے کسی بھائی کے سے متعلق ہے، جس طرح سے بھی آپ کو دکھ تکلیف پہنچی ہے، آپ اس کا محسوس کر رہے ہیں، تو فوراً یہ بات یاد رکھی، ہم اس بات کو دہرانا چاہیے کہ اے اللہ ہم تیرے لیے ہیں اور ہمیں تیری طرف ہی لوٹ کے واپس جانا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اجرنی، اللہم اجرنی اور اللہم آجرنی، جو بھی آپ صیغہ استعمال کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. اور محترم شیخ محمد موسیٰ صاحب، آپ آج کی اس دعا کے حوالے سے کچھ مزید عنایات فرمائیے گا. جزاکم اللہ خیر شیخ، اختیار موفق، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اجر نصیب فرمائے. شیخ، ہر باقی دنوں جیسے آپ آج بھی آپ نے جس دعا کو اختیار فرمایا ہے بہت ہی عظیم دعا ہے، جس میں صبر اور یقین دونوں ہیں شیخ، دونوں ستون ہیں، عظیم مقام رکھتے ہیں اسلام میں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دونوں صفات کو پانے والے لوگوں کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ لوگ اس کے پانے سے امام بن گئے تھے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. اس طرح شیخ محترم اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ جو اس دعا میں ایک پارٹ اور حصہ ہے، اس کے بارے میں بھی یا اس کے کہنے والے کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ذکر فرمایا، وعدہ دیا ہے کہ ان لوگوں پر میرے رحمتیں برسیں گی، اور ان لوگوں کو محتدی کے نام سے پکارا یا یہ وصف دیا ان لوگوں کی یہ صحیح راستے پر چلنے والے. تو عظیم دعا ہے. جزاکم اللہ خیر شیخ، آمین. اللہ تبارک و تعالیٰ جزاکم اللہ خیر غزہ کے مسلمانوں کے حق میں اس کو قبول فرمائے اور ہمیں توفیق. اللہم آمین. اور ہم ان کے لیے، اپنوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں میں یا ویسے کوئی بھی تکلیف پہنچے، اس دعا کو آپ یقین رکھے ہوئے پڑھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس دکھ سے، اس مصیبت سے محفوظ فرمائے گا، اس سے نجات عطا فرمائے گا، اور آپ کے لیے جو بہتر ہوگا وہ آپ کو عطا فرمائے گا. یہ اللہ کے رسول کی عطا کردہ ایک تحفہ بھی ہے اور نعمت بھی ہے. سبھی باتیں ہیں آج کے سوالات کے جوابات کی طرف. محمد ابراہیم صاحب کا سوال کہ جمعہ کی نماز اگر چھوٹ گئی ہے تو پھر کون سی نماز پڑھیں؟ جزاکم اللہ خیر شیخ، آپ نے بھی لطف فرما کر ذکر فرمایا اور جواب دیا. شیخ وہی ہے کہ نماز جمعہ جو ہے فرض عین ہے، پڑھنا چاہیے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے. لیکن آپ آ گئے مسجد کو، دیکھا کہ نماز ہو گئی ہے، جماعت ہو گئی ہے، یا تو بالکل نماز ختم ہو گئی یا نماز کے دونوں رکعتیں ہو گئے ہیں، آپ نے تشہد میں امام کو پایا مثلا، تو اس صورت میں 4 رکعت ظہر کی پڑھنی چاہیے شیخ. البتہ ایک چیز ہے کہ اگر اس کو امید ہو یا غالب ظن ہو کسی اور مسجد میں پا سکتا ہوں نماز جمعہ کو، تو پھر شیخ اس پر فرض ہے کہ کوشش کر کے اس مسجد میں جا کر نماز پڑھ لے. ہاں، یہ چیز ضروری ہے. جزاکم اللہ خیراً. اور دوسرے سے اگر جواب آپ نے دے دیا کہ یہ فرض عین ہے، یعنی جمعے کی نماز فرض ہے. انہوں نے پوچھا تھا یہ فرض ہے یا کچھ اور سنت ہے یا
جواد بھائی پوچھنا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی چیز خریدی ہے اور کچھ عرصے کے بعد اسے زیادہ قیمت پر اگر بیچتے ہیں تو یہ جائز ہے یا نہیں؟ اور ایک مثال ٹکٹ کی دی تھی، پھر کچھ اور مثالیں آپ نے وہاں جو تعقیب ذکر کیا شیخ ماشاءاللہ بالکل بجا فرمایا آپ نے، وہ بات صحیح ہے. اگر اداری قوانین اجازت نہیں دیتے ہو تو پھر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ چیز ہے جو ہیں اس میں اولیاء الامور کی اطاعت جو ہے وہ فرض ہے ہمارے اوپر. اداری چیزیں ہیں، شریعت کے مخالف نہیں ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی شیخ میں اپنے بھائی سے عرض کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ دھوکہ اور چل اور فریب نہ ہوں. جب آپ دیں گے اس کو، جائز ہے آپ کے لیے، خواہ آپ اس سے زیادہ پیسے بھی لے لے، زیادہ فائدہ زیادہ کمائی، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن دھوکہ چل اور فریب نہ ہو. اس پہلی بات کے ساتھ ساتھ جو آپ نے بھی ذکر فرمایا اور میں نے بھی عرض کیا کہ قوانین کے مخالف نہ ہو. جیسے آپ نے فرمایا کہ اجازت نہیں دیتے ہیں یہ لوگ، جو ٹکٹس پہلے مشتری لوگ خریدتے ہیں اس کو دوبارہ سوق السودا جس کو پکارتے ہیں شیخ عربی میں، یہ لوگ دوبارہ زیادہ فائدہ پر بیچ ڈال کر لوگوں کو دیں. یعنی بلیک میں کام کرنا، وہ جو ہے بلیک اور سیاہ اور بلیک، تو ایسے کام سے بچنا چاہیے. البتہ یہ کہ ویسے نارمل آپ کے پاس کوئی ممانعت نہیں ہے، کوئی چیز ہے اگر آپ کے استعمال کے بعد کسی اور کو پسند آ جاتی ہے اور وہ آپ سے کہتا ہے مجھے یہ بس کسی بھی قیمت مجھے دے دو، مجھے یہ بہت اچھی لگی ہے، تو آپ اس سے زیادہ قیمت میں بیچ سکتے ہیں انشاءاللہ. اس میں کوئی یہ شیخ مشتری اور بائع جو ہے ان کے درمیان جس قیمت پر اتفاق ہوا تو صحیح ہے، جس قیمت پر بھی اتفاق ہوا جیسے آپ نے بھی فرمایا. جزاکم اللہ خیر. جواد بھائی کا دوسرا سوال یہ تھا کہ سورہ فاتحہ کے بارے میں وضاحت فرما دیں کہ چاروں رکعت، اگر 4 رکعت پڑھ رہے ہیں نماز میں تو 4 رکعت میں لازمی ہے. شیخ محترم سورہ فاتحہ جو ہے، میرے خیال میں مقتدی کے بارے میں سوال کیا تھا اس نے شیخ. سورہ فاتحہ جو ہے شیخ، اور 3 نمازوں کا بھی جیسے آپ نے لطف فرما کر جواب دیا شیخ اس کو جی. اس پوائنٹ کے بارے میں عرض اس سے یہ ہے کہ یہاں کے علماء یہی فتویٰ دیتے ہیں شیخ، اور یہی فرماتے ہیں کہ اس کا پڑھنا جو ہے رکن ہے، ہر رکعت میں پڑھنا چاہیے اس کو. حتیٰ کہ ایک روایت امام احمد سے مقتدی کے بارے میں بھی یہی ہے کہ اس کو بھی پڑھنا چاہیے. پھر اس کے تفصیل میں کچھ یہ بھی حنبلی کتابوں میں ذکر ہے کہ سکتات الامام، جب امام قرات کرتا ہے تو ایک آیت اور دوسری آیت کے درمیان جب خاموش ہوتے ہیں وہ سکوت اختیار کرتے ہیں تو وہاں پڑھنا چاہیے، یا قرات فاتحہ شروع کرنے سے پہلے جو سکتہ ہے وہاں. تو شیخ محترم یہ ہیں حنفی مسلک میں شیخ واجب اس کو قرار دیتے ہیں، جو جیسے شیخ محترم آپ جانتے ہیں اور سامعین کرام سے بھی عرض ہے کہ واجب حنفی مسلک میں صحیح ہے کہ فرض سے تھوڑا سے مختلف ہے شیخ، لیکن تھوڑے سے کم درجے پہ ہے، لیکن ہاں بس تقریباً فرض کے تقریباً. اور کبھی کبھی تو شیخ بالکل فرض کی جگہ یوز ہوتا ہے حنفی فقہ میں بھی. زکوٰۃ میں جب وہ فقہاء کرام احناف جو ذکر کرتے ہیں وہ تجب الزکوٰۃ، تو زکوٰۃ تو فرض ہے. اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہے ایک اصل کے بطور فرق ہے حنفی مسلک میں، لیکن زیادہ نہیں ہے. اس لیے زیادہ تر جگہوں میں علماء کرام فقہاء کرام جو ہے فرق نہیں کرتے. حتی حنبلی مذہب میں بھی تقریباً یہی ہے شیخ. وہ لوگ تو عام طور پر یہی کہتے ہیں کہ فرض اور واجب جو ہیں ان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، لیکن جب آپ آئیں گے احکام حج میں یا احکام صلاۃ میں فرق کرتے ہیں پھر. تو مطلب یہ ہے کہ دونوں کے درمیان خاص اتنا بڑا فرق اگر اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں دیکھ لی جائے کہ لا صلاۃ الا بفاتحہ الکتاب. بالکل شیخ، اور احادیث بھی ہیں، اسی لیے تو یہ علماء کرام یہ فتویٰ دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں. البتہ مسئلہ جو ہے اس میں اختلاف ہے، علماء کرام اختلاف رکھتے ہیں. میں تو خود یہ عرض کروں گا اپنے بھائی سے کہ آپ پڑھیے، لیکن اگر کوئی اور تھا آپ کا ساتھی، آپ کا مسلمان بھائی کام میں یا آپ کے ڈیرے اور گرم روم میں وہ نہیں پڑھتا تھا تو جھگڑا نہیں کرنا اس کے ساتھ. الحمدللہ اختلاف ہے. کچھ علماء کرام کہتے ہیں کہ جہری میں نہیں پڑھنا ہے، سری میں پڑھنا ہے. کچھ علماء کرام کہتے ہیں اگر مقتدی ہے، مقتدی کے بارے میں ہے اگر مقتدی ہے وہ علماء کرام فرماتے ہیں کہ جہری میں نہیں پڑھنا. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، خاموش رہنا اور سننا ہے آپ کو. اور کچھ علماء کرام فرماتے ہیں نہیں، جہری اور سری میں ایک میں بھی نہیں پڑھنا. من کان لہ امام فقراۃ الامام لہ. حتیٰ یہ ایک روایت حنبلی مذہب میں بھی ہے یہ روایت. تو بہرحال الحمدللہ شیخ جس
عالم اور امام کے فتویٰ پر عمل کیا. ہم نے امید یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے قبول فرمائیں گے. اس کو جھگڑا نہیں کرنا ہے اور ایک دوسرے کو غلط نہیں کہنا ہے. اور چونکہ کسی بھی دلیل کے بارے میں اگر یہ اطمینان ہو جائے کہ یہ حدیث میں آیا ہے، اس کی یہاں یہ حدیث موجود ہے، یہ حدیث، اور آپ اس پہ مطمئن ہیں تو اس پر عمل کر لینا چاہیے. اس لیے کہ کسی اور فرد کو نہیں آپ فالو کر رہے، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو فالو کر رہے ہیں، تو اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ اجر ملے گا. اور اگلا سوال تھا، یا بھائی نے نام نہیں بتایا، اور وہ ہم جنس پرستی کے حوالے سے کچھ لوگوں کی بات انہوں نے بیان کی تھی، گفتگو آپ کو یاد ہوگی. بالکل شیخ محترم، دیکھیے اگر وہ اس کو گناہ سمجھ کر پھر بھی کرتا ہے، اللہ کے ہاں اپنے آپ کو گنہگار اور مقصر اور مفرط سمجھ کر، تو یہ دوسری بات ہے. لیکن یہ کہ وہ اس کو صحیح مان کر، شیخ جائز مان کر اسے دفاع کر لے کہ یہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے، غلطی نہیں، تو یہ بہت شیخ خطرناک بات ہے. میں نے آپ کے اشارے طرح کے بچوں کا انہوں نے ذکر کیا، اس میں بچے نہیں ہوتے، اور کئی شادی شدہ لوگوں میں بچے ہوتے، چونکہ بچے نہیں ہوتے پھر یہ بھی جائز ہے. اس طرح کے وہ دفاع کر رہے ہیں. خدا نخواستہ شیخ، اگر اس کو جائز قرار دے کر، یہ جیسے آپ نے لطف فرمایا دلیل لا کر یہ کہا اس نے، یا عقیدہ رکھا بھروسہ یقین، تو یہ تو پھر خطرناک بات ہے. لیکن اپنے آپ کو گنہگار سمجھ کر کہا کہ میں جو کرتا ہوں، خدا نخواستہ میں جو بات کرتا ہوں، یہ تو بات تو بری ہے، خطرناک عمل ہے، میں تو گنہگار ہوں، اور پھر کیا، تب شیخ اس پہلے صورت کی بنسبت ذرا یہ اس میں خفت ہے شیخ. اور امید اللہ سے یہ ہے کہ ایک دن اللہ تبارک و تعالی توفیق عطا فرمائیں گے توبہ کرنے کے لیے. بس شیخ اگر آپ اجازت دیں گے، میں اپنے اس بھائی سے عرض کروں گا کہ دیکھیے یہ خلاف فطرت بھی ہے اور خلاف شرائع سماوی، یعنی جو اللہ تبارک و تعالی نے جتنے آسمانی کتابیں اور شریعت نازل فرمائے سب کے خلاف ہیں، فطرت کے خلاف ہے. شیخ محترم آپ دیکھیے، کبھی میں اس اپنے بھائی کو بلکہ سارے سامعین محترم کو یہ ان لوگوں سے عرض کرنا چاہوں گا اور پوچھنا چاہتا ہوں میں کہ کیا کبھی آپ لوگوں نے گھوڑے کو دیکھا ہے کہ گھوڑے کے اوپر سوار ہو جائے؟ کیا آپ لوگوں نے اکرمکم اللہ گدے کو دیکھا ہے کہ گدے کے اوپر سوار ہو جائے؟ کیوں؟ کیا وہ لوگ بھی کسی قانون کے پابند ہیں؟ کوئی ان لوگوں کی بھی کوئی دین یا شریعت ہے؟ نہیں، لیکن فطرت شیخ، فطرت ایسی ہے. اور یہ آسمانی شرائع کی مخالف چیز ہے. دیکھیے اگر آج کل کچھ لوگ جو اپنے آپ کو ایک آسمانی مذہب اور دین کے فالوورز کہتے ہیں، وہ لوگ اگر آج یہ بات کرتے ہیں، وہ لوگ تو یہ تقریباً میرے خیال میں شیخ 100 سال بھی نہیں ہو گئے ان لوگوں کی. اس سے پہلے شیخ چرچ 200 سال پہلے، 300 سال پہلے، 400 سال پہلے، 500، اور اس سے اور بھی اس طرف آگے شیخ ان لوگوں کا بھی یہی، اور اب تک کچھ چرچز ایسے ہیں شیخ. تو مطلب یہ کہ یہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ کوئی حرج اس میں نہیں ہے، فلاں کچھ علماء دین، کچھ مذاہب اور ادیان کے ان لوگوں کے حوالے سے کہتے ہیں شیخ، تو ذرا ان لوگوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے نا کہ ابھی 100 سال سے اس طرف ان لوگوں نے یہ نکالا، اس سے پہلے مطلب یہ کہ اوریجنل وہی ہے، صحیح وہی ہے. جیسے انسان بہت چیزوں میں بدبخت ہو گئے ہیں، منحرف ہو گئے، اس میں بھی منحرف ہو گئے ہیں. جی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اور جو افراد اس علت کے شکار ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے اور ان کو راہ راست نوازے. بھائی کا دوسرا سوال تھا کہ مال جمع کرنے کے حوالے سے کنجوسی کا ذکر کیا تھا انہوں نے، اور کہتے ہیں کہ موبائل خریدنا چاہتے ہیں اور موبائل کے لیے رقم جمع کرنا چاہتے ہیں، اور بس اتنی کنجوسی کہ کچھ بھی خرچ نہیں کر رہے. کیا یہ جائز ہے؟ شیخ محترم جیسے آپ نے لطف فرما کر بھائی سے کہا کہ اگر خدا نخواستہ واجب اور فرض اور لازم احکام کو مال کے متعلق بجا نہیں لاتا ہو تو پھر تو بدبخت اور مستحق عذاب ہے. بہت خطرناک بات ہے. جو لوگ زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں شیخ، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے بارے میں کیا فرمائے ہیں؟ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ. یہ لوگ بخل کرتے ہیں، زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں. ان لوگوں کو یہ نہیں سوچنا چاہیے، یہ نہیں سمجھنا چاہیے، ایسے سوچ نہیں کرنا چاہیے کہ ہم
जो करते हैं ये हमारे लिए खैर है। बल हुवा शर्रुल लहुम सयुतव्वक़ून मा बखिलू बिही यौमल क़ियामah, क़यामत के दिन लोगों के गर्दन के तौक इन लोगों की गर्दन का बन जाएगा, या माल जो जिसका इन लोगों ने ज़कात दुनिया में नहीं दिया है। शेख ख़तरनाक बात है ये तो। हाँ, अगर जैसे आपने भी लुत्फ़ फरमाया शेख, फ़र्ज़ अहकाम माल के मुताल्लिक़ जो है उसको बजा लाते हैं, लेकिन बाकी मुबाह दुनियावी चीज़ों में इस माल को खर्च नहीं करते हैं, या कुछ तक़दीर करते हैं अपने बच्चों और अयाल वग़ैरह पर नफ़क़े में शेख, तो ये बहुत बुरी बात है, ये बहुत बुरी बात है, अजर से महरूम है शेख, और अल्लाह तबारक व तआला खुश करने से महरूम है। इन्नल्लाह युहिब्बु अन युरा असरु निअमतिही अन युरा अला अब्दिही असरु निअमतिही। अल्लाह को ये पसंद है कि जो नेमत अल्लाह ने अता फरमाया किसी बंदे को उसका असर उस पर देखा जाए जी। तो ये इंसान जो है यकीनन कि इस खैर से भी महरूम है और उस अजर से भी महरूम है। कुछ अफराद होते हैं ना जो लखपति हैं, अकाउंट में बहुत रकम रखी हुई है, लेकिन बज़ाहिर वो फ़कीर लगते हैं, जैसे लोग उनको तरस खा के उनको पैसे दे दें या कोई लिबास खरीद के दे दें। बिल्कुल शेख मिलते हैं, देखे हैं हमने। अच्छा, देखे भी हैं? हाँ शेख, देखे भी हैं। गुलजार हुसैन भट्ट साहब का सवाल कि वितर की दुआ जो उन्होंने बयान फरमाई थी, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनो का, जो कि हमारे नाफ भाई बिलुम पढ़ते हैं, और इसके अलावा भी कहते हैं कि कोई दुआ है वितर में जो पढ़ी जा सकती है, तो मेरा इशारा अल्लाह देना फी मन बिल्कुल शेख की तरफ था। बिल्कुल शेख, आपने लुत्फ़ फरमा कर जवाब दिया। हमारे भाई को मैं ये कहूँगा कि देखिए ये तो सुन्नत है जो आप पढ़ते हैं, या शेख साहब ने जिसका जिक्र किया, अगर आपको ये मालूम ना हो या किसी और को आपने तो फरमाया कि मुझे याद है, हिफ़्ज़ है, तो शेख अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, इसको यकीनन हम सब ने इसको हिफ़्ज़ किया और जानते हैं। इसको बहुत आसान दुआ है, लेकिन बहुत जामे दुआ। दुनिया और आखिरत के जितने खूबियाँ हैं और अच्छाइयाँ हैं आप अल्लाह से तलब करते हैं, तो ये पढ़ लिया करें। जज़ाकल्लाहु खैर। जो दूसरी दुआ थी ना जिसके तरफ इशारा कर रहा था गुलजार भाई, वो हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु, वो है अल्लाहुम्मा हदिना फ़ीमन हदैत व आफ़िना फ़ीमन आफ़ैत व तवल्लना फ़ीमन तवल्लैत व बारिक लना फ़ीमा आतैत व क़िना वस्रिफ़ अन्ना शर्र मा क़दैत फ़इन्नका तक़दी व ला युक़दा अलैक इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत व ला युइज़्ज़ु मन आदैत तबारक रब्बना व तआलैत। ये वो पूरी दुआ है, इसमें और इजाफा भी कर सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। यहाँ हमारे भाई लोग सब यही पढ़ते हैं जी। यहाँ मुबारक दुआ है, अल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं मांगने की तौफीक अता फरमाए और सारी दुआएं कबूल भी फरमाए इंशाअल्लाह ताला। गुलजार हुसैन भट्ट साहब का दूसरा सवाल था कि अपने कुछ अफराद के हवाले से कि वो यूरोप से या गैर मुस्लिम मुल्कों से बैंकों में फ्रॉड करके रकम लेके आ जाते हैं और कहते हैं वो तो गैर मुस्लिम थे, उनसे हमने लिया है, तो क्या वो हराम नहीं है इस्लाम में? हराम है यकीनन शेख, बिदून कोई शक और शुबहा। फ्रॉड करना, धोखा करना, झूठ कहना, खियानत और गदर किसी भी हालत में मुसलमान के लिए जायज़ नहीं बन सकता, जिसके साथ भी हो। मन गश्श फलैसा मिन्ना, ये आम है, मुसलमान के साथ हो या किसी और के साथ हो, बिल्कुल ये नहीं करना चाहिए। इस तरह जो माल ये लोग कमाएंगे लेंगे वो हराम है, नाजायज़ है, और ऐसे करके ये लोग शायद इस तरफ ध्यान नहीं देते हैं शेख मोहतरम के इस्लाम से लोगों को मुतनफ़िर कर सकते हैं ये लोग, क्योंकि आजकल लोग आपके करतूतों को देखेंगे, अमाल को कहेंगे कि यही इस्लाम है। वो थोड़े लोग ऐसे अल्लाह जिस पर रहम फरमाता है होते हैं कि जाकर किताब को, कुरान करीम को लेकर या किसी और इस्लामी किताब को लेकर इस्लाम के बारे में जी पढ़ ले शेख। वो तो हमारे अमाल। और शेख देखिए ना शेख मोहतरम, ये इंडोनेशिया, मलेशिया, वहाँ तो कोई भी एक गाजी और मुजाहिद शेख लड़ाई के लिए नहीं गए हैं। हमारे ताजर मुसलमान गए थे, अपने अमानत और अपने सदाकत को दिखाकर वहाँ शेख लोगों को दावत दिया था अपने इस अच्छे और बाकी अच्छे सिफात के ज़रिए जो उन लोगों में पाए जाते थे। वो लोग देखकर, अरे आप ऐसे सच्चे लोग हैं, आप अमीन लोग हैं, ये क्यों ऐसे किया आपने? ऐसे कहा नहीं, ये तो हमारा दीन है, ये हमारे ऊपर अल्लाह ने फ़र्ज़ बनाया, हमें झूठ कहना जो है हमारे लिए जायज़ नहीं है, मना किया हमारे दीन ने हमें इसे ख़यान। तो वो लोग मुसलमान हो गए। देखिए शेख, इंडोनेशिया सबसे माशाल्लाह जोग्राफ़ी के लिहाज से बड़ा इस्लामी मुल्क। वो तो
ایک نیک لوگ تھے اور انہوں نے نیکی دکھائی, نیکی سے اسلام کو عام کیا. لیکن جو شخص بھی چاہے وہ کسی بھی علاقے میں ہو, کسی بھی ملک میں ہو, مسلمان ملک میں, غیر مسلم ملک میں, اگر وہ کوئی فراڈ کرتا ہے اور فراڈ کسی بھی فرد کے ساتھ کرتا ہے, مسلم کے ساتھ, غیر مسلم کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کے ہاں اسے اس کا عذاب بھگتنا ہوگا. اللہ یہ کہ وہ جو جس کی رقم چرائی ہے, جس کے پیسے چرائے ہیں, جس سے فراڈ کیا ہے, اس کو واپس کرے, اس کا حق ادا کر دے واپس, ورنہ پھر اس کو آخرت میں عذاب ہوگا. اللہ تعالیٰ معاف کرے. آمین یا رب. مراد خان صاحب کا سوال نماز امام کے پیچھے سورہ فاتحہ کے حوالے سے تھا. وہی شیخ محترم کے کچھ علماء اس کے قائل ہے کہ مقتدی کو امام کی پیچھے نماز میں ہر رکعت میں سورہ فاتحہ ہر نماز میں پڑھنا ہے, جیسے تھوڑی دیر پہلے عرض کیا وہ دوسرے محترم بھائی سے. اور کچھ علماء کرام دیکھیں نہیں, جہری میں نہیں پڑھنا ہے, سننا ہے, امام پڑھیں گے تو آپ خاموش رہیں گے. اور کچھ علماء کرام فرماتے ہیں کہ نہیں, بالکل نہیں پڑھنا ہے. تو جس پر بھی عمل کرنا چاہتے ہیں, جس کے فتویٰ پر مطمئن ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے, کوئی حرج نہیں ہے. سب کے دلیلیں ہیں, سب کے دلیلیں ہیں. اور سری نماز میں اور جہری نماز میں کچھ اس کا تقسیم کے حوالے سے پریشان تھے کہ سری نماز میں سورہ فاتحہ اور اس کے ساتھ سورت, یہ مقتدی کو دونوں پڑھنی ہے یا نہیں؟ شیخ سورت تو نہیں پڑھنا چاہیے, تنہا فاتحہ جو ہے, فاتحہ کے بارے میں یہی اختلاف ہے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے اس کے بارے میں عرض کیا سامعین کرام سے 2 بار تقریباً. سورت جو ہے شیخ, حتیٰ وہ علماء کرام جو فاتحہ کو رکن سمجھتے ہیں ہر رکعت میں پڑھنے کے لیے فتویٰ دیتے, وہ لوگ بھی کہتے ہیں کہ یہ مستحب ہے. اب جب مستحب ہے, در حال کہ اور احادیث جو ہے اس سے یہ استنباط ہوتا ہے اور اس سے ہم یہ حکم لے سکتے ہیں کہ مقتدی کو خاموش رہنا چاہیے, تو پھر کیوں پڑھیں گے شیخ؟ اس میں تو چلو اس کے دلیلیں ہیں, قوی دلیلیں ہیں, حدیث ہے, اس کو پڑھ لیا اس بنیاد پر, اس علماء کرام کے فتویٰ پر عمل کرنے کی نیت سے, تو قوی دلیل ہے. اس کا تو نہیں ہے, نہیں کرنا چاہیے. اچھی بات ہے. ندیم خان صاحب کا سوال کہ فجر میں یا شیئرنگ کمرہ ہے جس میں دوسرے لوگ بھی رہتے ہیں, اور صبح کی نماز روم میں لائٹ آن کرنے سے وہ لوگ منع کرتے ہیں کہ ہماری نیند خراب ہوتی ہے, اور یہ بھی نماز کے لیے سنتیں پڑھنا چاہتے ہیں فرض کی, یا یہ کہ جانے کے لیے ان کو راستے کے جاننے کے لیے بھی کہ رکاوٹ آ جاتی ہے تو ٹھوکر لگتی ہے, اگر اس میں لائٹ آن کرتے ہیں تو اس میں کوئی گناہ تو نہیں ہوگا انہیں؟ بالکل نہیں ہے شیخ, حق ہے اس کا. اور جیسے حدیث میں بات آئی ہے, نوافل جس میں سنتیں بھی شامل ہیں شیخ, گھر میں پڑھنا اس کا اجر بہت زیادہ ہے, اس کا یہ حق ہے, اس کو حق حاصل ہے. بلکہ شیخ اگر اس میں اس کام کرنے سے وہ دوسرا جو ہوا اس کا ساتھی ہے, اٹھ کر نماز پڑھیں گے, اس کو پتہ ہے یہ, تو پھر اس کے اوپر تو فرض ہے یہ کرنا. میں نے لائٹ جلایا تو اٹھیں گے اور نماز پڑھیں گے, تو پھر تو بالکل لازمی ہے اس کے اوپر, ورنہ تب بھی اس کے لیے یہ لیکن اگر وہ تو غصے میں آتے ہیں اور وہ ان کو, ہاں یہ بالکل آپ نے صحیح فرمایا شیخ. آپ نے شاید اس ٹائم میں بھی اس کے بارے میں لطف کیا اور ذکر فرمایا, اگر خدا نخواستہ فتنہ, جھگڑا, مصیبت, مار پیٹ, اس چیزوں کا خدشہ اور اندیشہ ہو تو پھر نہیں کرنا چاہیے. پھر نہیں کیا تو اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہے, اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہے. جزاک اللہ خیرن. اور دوسرا سوال تھا ندیم ایک, اور یہ شاید آخری سوال ہو گیا. سبحان بھائی, ہم آپ سے اس ہفتے جواب نہیں دے پائیں گے, وقت ختم ہو رہا ہے. شوہر فوت ہو گیا, ان کے خاتون کے ہاں ایک بچہ چند ماہ کا, اور پھر خاتون دوسری شادی کر لیتی ہیں, اور سوال یہ تھا کہ جب وہ بچہ بڑا ہو جائے اپنے دوسرے والد کے ساتھ, یعنی کہ اپنی ماں کے دوسرے شوہر کے ساتھ, تو اس کی وفات پر کیا ایسے زکوٰۃ میں میراث میں حصہ ملے گا یا نہیں؟ نہیں شیخ, جیسے آپ نے فرمایا. اور پھر میں سامعین کرام کو دوبارہ یہ یاد دہانی کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ میراث اور دودھ یا رضا کے احکام, دودھ پلانے یا رضا کے احکام اور طلاق کے احکام جو ہے, جزاکم اللہ خیرن, اس میں جواب دینے سے ہمیں اوقاف نے منع کیا ہے. تنہا مجھے نہیں, جتنے یہاں داعی اور عالم لوگ ہیں کسی کو بھی اجازت نہیں ہے. اور جیسے شیخ صاحب نے اس دن لطف فرما کر وضاحت دی, یہ اس لیے کہ یہ چیزیں جو ہے متنازع فیہا ہوتے ہیں اور پھر زیادہ تفصیل کی ضرورت ہے, جاننے کی ضرورت ہے, تو اس لیے جزاکم اللہ خیرن مت پوچھیے اس کے بارے میں. بہرحال شیخ جیسے آپ نے لطف فرما کر ذکر کیا, نہیں ہے کوئی بھی حق نہیں بنتا. ہاں اگر خدا نخواستہ ماں مر گئی تو
وہ دوسری بات ہے, اس کی میراث میں حق بنتا, ماں کی میراث میں تو حق ہوگا, لیکن ماں کے دوسرے شوہر کے اس کی میراث میں حق نہیں بنتا. اور اگر جلدی سے یہ سوال لے لیں سبحان بھائی کا کہ انہوں نے بہن کو پیسے دیے جو کہ مجبور تھی اور رقم بڑی ہو گئی, 5 لاکھ کے قریب پہنچ گئی, لیکن اب بھی وہ دے نہیں پاتی یا اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ دے سکے, پتہ نہیں دے پائے گی یا نہیں دے پائے, اس کی زکوٰۃ کون ادا کرے؟ شیخ میرے خیال میں اپنے دینے کی تاریخ کو نوٹ فرما کر جب ریسیو کریں گے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ دیں گے پیسے, اس کو استطاعت نصیب فرمائیں گے اور وہ لوٹائے گی, تب گزشتہ سالوں کی زکوٰۃ کو حساب کر کے دینا چاہیے. اگرچہ کچھ علماء کرام تو یہ فرماتے ہیں شیخ کہ تنہا 1 سال گزشتہ سال, اور کچھ علماء کرام یہ فرماتے کہ نہیں, ابھی آپ کو پیسے ملے ہیں تو ابھی سے باقی پیسوں کے ساتھ ملا کر جب سال پوری ہو جائے ملے نہیں تو پھر کیا کریں؟ ابھی ملنے کی امید بھی نہیں ہے, پتہ نہیں ملیں گے کہ نہیں ملیں گے. ہاں شیخ بھی تنگ دست ہے. تو اسی لیے تو عرض کیا کہ جب آپ کو پیسے دے دیے, اس نے اللہ نے توفیق نصیب فرمائے, پیسے دے دیا اس کو, تب اس کے بعد کیا کرنا ہے. کچھ علماء کرام کہتے ہیں سارے گزشتہ سالوں کا جو زکوٰۃ ہے حساب کر کے نکالنا پڑے گا, اور کچھ علماء کرام کہتے ہیں کہ نہیں تنہا 1 گزشتہ سال کا, اور کچھ علماء کرام فرماتے کہ نہیں ابھی اس کے بعد آپ کے پاس ابھی آئے ہیں تو اس کے بعد جو پیسے اور آئیں گے اس کے ساتھ ملا کر سال پوری ہو جائے گی تو زکوٰۃ. جو رقم آپ نے قرضے پہ دی اور وہ آپ کو ملی نہیں اور ملنے کی امید نہیں ہے, اس پہ تو زکوٰۃ کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن جب ملے گی اس وقت پھر اس کے حساب دیکھا جائے گا. اور پروگرام نور اسلام کا آج کے حلقے کا وقت ختم ہو گیا. انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ جمعہ کے روز آپ کے دوسرے سوال کا جواب باذن اللہ تعالیٰ دیا جائے گا. تب تک کے لیے محترم شیخ محمد موسیٰ اور سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.